जिसको चुना गया, तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन दिया था, जाओ मान लो तुम्हारा पर यूहन्ना की इंजील 15 बाब की 16 में। अब यीशु मसीह ने चुना, बुलाया, कलाम के जरिए असल को बनाया, संभाला, और यही काम आगे शागिर्दों का। ग्रेट मिशन में हमने बार बार पढ़ा मत्ती की इंजील 28 बाब 20 में, बस तुम जाकर सबको मुफ्त बनाओ बेटे और के नाम से और उनको ये तालीम दो जिसका जिक्र से जो मैं दुनिया के आप करता हमेशा तुम्हारे। अब शागिर्दियत की आगे फलाव महबूब शागिर्द से होगी, शागिर्द से शागिर्द की गेट। वैसे तो हम सब मसीह की भेड़ें भी हैं, लेकिन सबसे पहली बात हम शागिर्द हैं। अगर हम अपने आप को मेंबर किसी चर्च का बनाएंगे तो मेंबर के पास ना गवाही है, ना दुआ कर सकता है, ना उसके पास नहीं। यीशु मसीह ने शागिर्द बनाने के लिए कहा है, तो अगर हम शागिर्द हैं तो हम उसके गवाह भी हैं, हमारे पास गवाही क्या है? मसीह खुदावंद हमारे गुनाहों के लिए दुआ, दफनवा और तीसरे दिन लोगों में से। अब कलीसिया जो है वो मसीह यीशु का बदन है, ठीक है। अगर कलीसिया मसीह यीशु का बदन है तो ये कहां से क्रिएट हुई? यीशु मसीह की उस दम के वसीले से। अब जब कलीसिया क्रिएट हो गई है, यीशु मसीह का बदन है वो, वैसे तो इंतजामी तौर पे हम कहते हैं कि ये जुमात है, ठीक है, ईमानदारों की जुमात। रसूलों के माल में कितनी दफा ईमानदारों की जुमात के बाद, ठीक है। लेकिन जब हम मसीह को कबूल करते हैं तो फिर हम मसीह यीशु के बदन का हिस्सा बने, कलीसिया। अब इस कलीसिया को यीशु मसीह अपने कलाम से प्यूरिफाई जब करता है तो आखिरी स्टेज क्या होगी? हम उसकी दुल्हन हो जाए, हम ब्राइड ऑफ क्राइस्ट। और ये स्टेप वाइज होता है, ये नहीं कि हम फौरन ही मसीह को कबूल किया तो आप दुल्हन बनने में जाए, तैयारी भी तो है, ठीक है। अब देखना यह कि कलीसिया और चरवाहा, यीशु मसीह सरदार गलाबान है और जितने भी खुदाम है जिनको उसने चुना मुकर्रर किया वो उसके छूते चरवाहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर गलाबान के बारे में वो मुकद्दस पतरस तारीफ दे रहा है, तुम में जो बुजुर्ग है मैं उनकी तरह बुजुर्ग और मसीह के दुखों का गवाह और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक भी होकर उनको ये नसीहत करता हूँ कि खुदा के उस गला की गलाबानी करो जो तुम में है। पहली बात कि चरवाहों की तरफ इशारा कर रहा है कि मैं तुम्हारी तरह बुजुर्ग भी हूँ, दुखों में शरीक भी हूँ, लेकिन मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि खुदा के गला की तुमने क्या करनी है? गलाबानी से मुराद हिफाजत करनी। किस तरह हिफाजत करनी आगे वो बयान करता है। गलाबानी करनी है लाचारी से नहीं, लाचारी से निगहबानी ना करो बल्कि खुदा की मर्जी के मुआफिक। पहली बात लाचारी से निगहबानी नहीं करनी, दूसरी बात खुदा की मर्जी के मुआफिक करनी है, तीसरी बात खुशी से करनी है। पहली बात लाचारी से निगहबानी नहीं करनी, दूसरी बात खुदा की मर्जी के मुआफिक, तीसरी बात खुशी के साथ, और चौथी बात नाजायज नफा के लिए नहीं करनी, और पांचवी बात दिली शोर से करनी। अब ये 5 चीजें, इन 5 चीजों की झलक एक चरवाहे में, एक निगहबान में, एक गलाबान में नजर आनी चाहिए। तो लिखता है जो लोग तुम्हारे सुपुर्द किए गए, यानी कलीसिया, जो मसीह का बदन, जो मसीह की भेड़ें, जो मसीह के शागिर्द, जो मसीह के फॉलोअर आपके सुपुर्द किए गए, यानी खुदा की तरफ से आपको वो लोग दिए गए हैं। सपोज अगर मेरे पास या आपके पास किसी बादल के बाद, चाहे वो 10 खानदान है, चाहे वो 20 खानदान है, चाहे वो 1000 खानदान है, उस हिसाब से खुदा ने हमारे अंदर जितनी कैपेसिटी है, जितनी एबिलिटी है, खुदा ने हमें दिया है। अब उन भेड़ों की जब हम गलाबानी करेंगे, उस कलीसिया की जब निगहबानी करेंगे तो फिर वो बड़े बड़े, ठीक है। तो जितनी हमें सुपुर्द की गई है, खुदा का बंदा लिखता है उन पर हुकूमत ना जतलाओ, यानी हमने उन पर हाकमियत नहीं जतलानी,
یہ نہیں کہ وہ ہمارے سپورٹ کیے گئے کہ ہم نے ان پر ہر طرح کا بوجھ ڈال دیتے ہیں. خدا یسوع مسیح فتنہ فلسطین کے بارے میں یہ بہت سخت تعلیم دے کہ تم لوگوں پر بوجھ ڈالتے، تم خود اسے ہاتھ لانا پسند نہیں کرتے، تم صدر نشینی چاہتے ہو، یعنی اچھی کرسی چاہتے ہو، اچھا پروٹوکول چاہتے ہو، لیکن اسی کی تعلیم جو پطرس نے سیکھی ہے وہ آگے ڈلیور کر رہا ہے، ٹرانسفر کر رہا ہے کہ ہم نے ان بھیڑوں پر خدا یسوع مسیح کے بدن کے جو حصہ ہے، کلیسیا ہے، ان پر حکومت نہیں، بلکہ لکھا ہے گواہ کے لیے نمونہ بننا، جس طرح مسیح یسوع نمونہ بننا. اب یسوع مسیح کو بھیڑوں پر ترس آتا تھا، بھیڑ پر ترس آتا تھا، لوگوں پر بھیڑ بھیڑ ایک ہی بات ہے کہ وہ بھیڑ بھیڑ ہے. یسوع مسیح وہ لوگ معصوم ہیں. یسوع مسیح کو ان پر ترس آیا، معجزے بھی اس نے دکھائے، شفا بھی دی، کھانا بھی کھلایا، تعلیم بھی دی، تاکہ لوگ جو ہیں وہ ابلیس کے فندے سے آزاد ہو جائیں، ابلیس کی گرفت سے آزاد ہو جائیں. اب یہ چرواہے کی ذمہ داری بیان کی گئی ہے، اور پھر آگے رزلٹ اس کا کیا ہوگا. جب سردار غلابان ظاہر ہوگا تو تم کو جلال کا ایسا سیرا ملے گا جو مرجھانے کا نہیں ہے. اگر تو ایک چرواہے نے، سپوز میں ہوں، میں نے اگر لاچاری سے غلابانی نہیں کی، کانشیس رہ کر کی، اور اگر میں نے خدا کی مرضی کے موافق کی ہے، اگر خوشی کے ساتھ کی ہے، اگر دلی شوق سے کی ہے، نجائز نفع کے لیے نہیں کی بلکہ دلی شوق سے کیا، تو پھر کیا ہوگا. سردار غلابان مجھے کیا دے گا، صحت جو مرجھانے والا نہیں. تو اگر یہ پوائنٹ میری زندگی میں نہیں ہوئے، میں نے حکومت چلائی، لوگوں کو صرف جو ہے ڈرایا دھمکایا کیا ہے، لوگوں سے صرف دہیتیاں لی ہیں، شکر گزاریاں لی ہیں، لیکن دعا نہیں کی، پاس خبرداری بھی نہیں کیا، جس طرح مسیح کی تعلیم دی کہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا، میں پیاسا تھا تم نے مجھے کھانا، میں قید میں تھا تم میرے پاس نہ آئے، میں بیمار تھا تم نے میری عادت نہ کی. تو اگر میں نے یہ کام نہیں کیے تو پھر وقلا میرا کیا ہے کہ سزا ملے گی جب سردار غلابان ہے. کیونکہ اصل میں جو کلیسیا کس کی ہے، مسیح کا بدن مسیح کا ہے، یعنی مسیح کی دلہن مسیح کی ہے، کیونکہ اس کے نام سے ہم نامزد ہیں. تو ہمیں تو مختاری دی گئی ہے. اس طرح میں نے جب علم الباز آپ کو شروع کیا تھا، پہلا لیسن پڑھا تھا، اس میں بھی بتایا تھا کہ جو مناد ہے یا چرواہ ہے وہ مختار ہے، ہمیں مختاری دی گئی ہے. اگر آپ کو گھرانے میں اولاد دی گئی ہے تو آپ کو مختاری دی گئی ہے کہ آپ اس اولاد کے مختار ہیں، لیکن اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے، اور اس میراث کا وہ جواب لے گا. جتنے بھی توڑے آپ کو ملے ہیں اس کا جواب تو ملے دینا پڑے گا، آپ کو ہاتھ میں دینی پڑے گی. مجھے 2 توڑے ملے تھے، میں نے 4 کر لیے، مجھے 5 ملے تھے، میں نے 10 کر لیے، 10 ملے ہیں اس طرح نہیں ہے. اگر ایک ہی ہے تو دبا دیا تو پھر کیا ہو، اس اندھیرے میں ڈال دی، سزا ملے گی. سو یہ چرواہے کی کیٹیگری ہے. تو اگر ہم اس کتاب پر نگاہ کریں، تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.